बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो वक्त गुजरता जा रहा है, अहम तरीन डेवलपमेंट खित्ते में सामने आती जा रही है। इतला आ रही है कि लद्दाख के बाद अब चीन ने अरुणाचल प्रदेश की जानिब कदम बढ़ाना शुरू कर दिया है। चीन ने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश तक जाने वाली रेलवे लाइन प्रोजेक्ट को मुकम्मल कर लिया है, जिसके बाद चीनी फौज अब अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर पर पड़ाव डालने जा रही है। इसके साथ ही चीन की डिफेंस मिनिस्ट्री का कहना था कि चीन पाकिस्तान की एयरफोर्स की मुश्तरका मशकों में अहम तरीन टारगेट अचीव कर लिया गया है। अब तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं, जबकि अमेरिका ने चीन पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो अफगानिस्तान में अमेरिकी फौजियों को मरवाने के लिए जंगजुओं के साथ राब्ते कर रहा है और मुमकिना तौर पर तालिबान और चीन के दरमियान कुर्बतों पर तशवीश का भी इजहार किया है। इसी तरह भारतीय इंतहा पसंद तंजीम शिव सेना का कहना है कि भारत अनकरीब सोवियत यूनियन की तरह बिखरने जा रहा है। भारत भर में मुख्तलिफ तबकात अब बगावत की जानिब बढ़ते जा रहे हैं। आखिर मामलात किस जानिब जाते जा रहे हैं? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, JF-17 ब्लॉक 3 की तैयारी के ऐलानात के साथ इंडियन एयर चीफ का ये बयान कि चीन सर्जिकल स्ट्राइक की तैयारी कर रहा है, ये अपने आप में अहम पैगाम था। इंडिया का ख्याल था कि लद्दाख में PLA का कमांडर जनरल ज़ांग के आने के बाद इंडिया के लिए मुज़ाकरात करना आसान होगा, क्योंकि साबका जनरल इंडिया का सख्त मुखालिफ था। लेकिन नए जनरल के आते ही चीन ने 100 से ज़ायद तैयारे मिसाइल रेडार सिस्टम तैनात करना शुरू कर दिए थे। यानी ये तय हो चुका है कि चीन की इंडिया के लिए पॉलिसी में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं हुई। लेकिन अब ये खबर आ रही है कि चीन ने अरुणाचल प्रदेश के करीब रेलवे लाइन प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर लिया है। ये रेलवे प्रोजेक्ट फौजी, दिफाई और सियासी लिहाज से इंतहाई अहम है, क्योंकि ये रेलवे प्रोजेक्ट दो अहम तरीन शहरों को जोड़ता है, जिनका नाम लासा और निंगची है। नक्शे में देखा जा सकता है कि ये दोनों शहर बिल्कुल अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर के पास वाक़े हैं। यानी दूसरे लफ्जों में ये कहा जा सकता है कि चीन ने अरुणाचल प्रदेश पर चढ़ाई करने का रास्ता बिल्कुल आसान कर दिया है। चीन की अफवाज जब चाहें इस रेलवे ट्रैक के जरिए अरुणाचल प्रदेश बआसानी पहुंच सकती हैं, और इसी तरह की रिहर्सल लद्दाख में भी की गई थी। जबकि लासा की अहम बात यह है कि यहाँ अमेरिका अपना कौंसलेट तामीर करना चाहता है, जो तिब्बत का हिस्सा है, और इस इलाके से दलाई लामा का बड़ा गहरा ताल्लुक है, क्योंकि लासा नामी इलाके को दलाई लामा की गवर्नमेंट का दारुल हुकूमत समझा जाता है और यहीं पर असल खेल शुरू होने जा रहा है। वाज़ेह है कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने हाल ही में तिब्बत के हवाले से नई पॉलिसी मंजूर की थी, जिसके तहत अमेरिका इस इलाके में न सिर्फ कौंसलेट तामीर करना चाहता है, बल्कि अगला दलाई लामा का इंतखाब का हक चीन की बजाय तिब्बत के बागियों को देना चाहता है। वाज़ेह है कि चीन की कोशिश रही है कि बुद्ध मत का दलाई लामा इसकी मर्जी से तैनात हो, क्योंकि जिलावतन दलाई लामा इंडिया और अमेरिका का एजेंट बन चुका है और चीन इसको तिब्बत में बगावत का असल किरदार समझता है, जिसके कंधे इस्तेमाल करके इंडिया और अमेरिका तिब्बत को चीन से अलहदा करना चाहते हैं, क्योंकि तिब्बत से बहने वाले चश्मे और दरिया पूरे एशिया को सैराब करते हैं। दुनिया का 17% मीठे पानी के ज़खायर इसी जगह मौजूद हैं, इसीलिए इसकी बड़ी अहमियत है। चीन को मालूम है कि अगली जंग अब तिब्बत में लड़ने की तैयारी हो रही है। अमेरिका चाहता है कि साउथ चाइना सी का महाज तिब्बत में किसी तरह शिफ्ट किया जाए, जबकि चीन ने अरुणाचल प्रदेश से लेकर लद्दाख तक रेलवे ट्रैक तामीर करके अब इंडिया का घेराव शुरू कर दिया है। मिलिट्री तनसीबात और दीगर फौजी साजो सामान बॉर्डर एरिया में भी पहुंचाया जा चुका है, और सैटेलाइट इमेजेस देखने के बाद इंडियन एयर चीफ को यह बयान देना पड़ा कि लगता है कि चीन भारत के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक की तैयारी कर रहा है। जबकि दूसरी अहम बात यह है कि चीन ने सिचुआन तिब्बत रेलवे प्रोजेक्ट पर भी काम तेज कर दिया है, जो सिचुआन के इलाके चेंगदो को लासा के साथ जोड़ता है, जिसके बाद सिचुआन से लासा तक का फासला 48 घंटे की बजाय अब 13 घंटे का रह जाएगा। और नक्शे में देखा जाए तो ये एग्जैक्ट वही जगह है जहां PLA की वेस्टर्न थिएटर कमांड वाक़े है, और यहीं से बटालियंस मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश पहुंचती है। इसीलिए पिछले महीने चीनी सदर शी जिनपिंग ने हंगामी बुनियादों पर सिचुआन सूबे को तिब्बत के साथ जोड़ने के लिए रेलवे प्रोजेक्ट शुरू करने का ऐलान किया था। जबकि अब अमेरिका ने चीन पर इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा है कि चीन ने अमेरिकी फौजियों को अफगानिस्तान में निशाना बनाने के लिए बाउंटीज देना शुरू कर दी हैं और जंगजुओं से इसके राब्ते भी चल रहे हैं। यानी अब चीन अमेरिका को जवाब देने के लिए अफगानिस्तान का रुख कर रहा है। वाज़ेह है कि हाल ही में पाकिस्तान की मदद से चीन और अफगान तालिबान के दरमियान कई मामला तय पाए थे, जिसके बाद अफगान तालिबान ने अमेरिका के जाने के बाद चीन के साथ मिलकर काम करने की हामी भरी थी।
امریکہ کو خطرہ ہے کہ اب افغان طالبان کی مدد سے چین امریکہ کو نشانہ بنانے جا رہا ہے، جبکہ ٹرمپ انتظامیہ کے اہم ترین عہدیدار نے ڈی کلاسیفائڈ انٹیلیجنس معلومات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ 17 دسمبر کو ٹرمپ کو بریفنگ دی گئی تھی جس میں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر رابرٹ او برین بھی شامل تھا۔ اس میٹنگ میں خدشے کا اظہار کیا گیا تھا کہ چین طالبان کے ساتھ مل کر امریکی فوج پر حملے کی تیاری کر سکتا ہے۔ چین کی فارن منسٹری کا کہنا ہے کہ امریکہ چین کا امیج خراب کرنے کے لیے پروپیگنڈے کر رہا ہے۔ ہم امریکہ کی طرح دوسرے ممالک کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرتے، لیکن یہ بات اب طے ہے کہ تبت اور ساؤتھ چائنا سے نکل کر معاملات اب مختلف ممالک تک پھیلتے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف چین کی ڈیفنس منسٹری نے اہم بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین پاکستان ایئر فورس کی مشترکہ مشقوں کا جو اصل مقصد تھا وہ اچیو کر لیا گیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس بیان کا مقصد آخر ہے کیا؟ ناظرین کرام، 7 دسمبر سے لے کر 25 دسمبر تک پاکستان چین کے درمیان ایگل کے نام سے فضائیہ کی مشقیں کی گئیں، جس میں چین کی جانب سے 4th جنریشن طیارے J-10 اور J-11 نے بھی حصہ لیا، جنہیں رافائل طیاروں کے مقابلے کا طیارہ بھی سمجھا جاتا ہے، جبکہ پاکستان کی جانب سے JF-17 طیارے اور میراج طیاروں نے حصہ لیا تھا، لیکن اس میں F-16 طیارے کا استعمال نہیں کیا گیا کیونکہ اب اگلی لڑائی مکمل طور پر پاکستان امریکی طیاروں کے بغیر لڑنا چاہتا ہے، جبکہ چین کے 4th جنریشن طیاروں کی مدد سے رافائل طیاروں کا مقابلہ کرنے اور ان کی صلاحیت کی جانچ کی گئی، جسے پریکٹیکل کوآپریشن کہا جا رہا ہے، جس میں ٹیکنیکل ڈیٹا اور ایکسپرٹیز کا تبادلہ ہوتا ہے۔ اسی اثنا میں یہ بھی خبر آئی ہے کہ اتراکھنڈ کا علاقہ جو نیپال کے ساتھ متصل ہے، وہاں پر بھی سیکورٹی خطرات انڈیا پر منڈلا رہے ہیں، اور انڈو تبت بارڈر پولیس کے ہیڈ کو بھی تبدیل کیا گیا ہے اور وہاں پر مصنوعی بستیاں بسانے کا بھی فیصلہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ سرحدی علاقوں میں کوئی آبادی نہیں ہے، زیادہ تر لوگ گاؤں دیہات چھوڑ کر دلی یا دوسری ریاستوں میں شفٹ ہو چکے ہیں، اسی لیے وہاں پر چین کے لیے راستہ بالکل صاف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح لوگوں کو وہاں پر بسایا جائے، ورنہ یہ سرحدی علاقے ہاتھ سے نکل سکتے ہیں۔ جبکہ فارن پالیسی میگزین کا کہنا ہے کہ انڈیا کوہ ہمالیہ میں چین کے خلاف زیادہ دیر کھڑا نہیں رہ پائے گا، فوجیوں پر لگنے والی لاگت اور اخراجات اتنے زیادہ ہیں کہ انڈیا اسے افورڈ نہیں کر پائے گا، اور بالآخر انڈیا کو اپنے علاقے چین کے ہاتھوں گنوانا پڑ سکتے ہیں۔ اسی لیے دفاعی ماہرین کا کہنا تھا کہ جتنا جلدی ہو انڈیا ڈپلومیٹک طریقے سے معاملات طے کرے، ورنہ انڈیا بہت کچھ کھو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی انڈیا کی اندرونی صورتحال مزید مخدوش ہوتی جا رہی ہے۔ بھارت میں ایک بار پھر ہندو انتہا پسندوں نے مسلمانوں کی مساجد اور مدارس پر حملے شروع کر دیے ہیں۔ سکھوں کے احتجاج سے پریشان مودی کی گورنمنٹ نے ہندو انتہا پسندوں کو اچانک ایکٹیو کرنا شروع کر دیا ہے، جنہوں نے گزشتہ روز مساجد پر حملے کیے، جن کی ویڈیو سوشل میڈیا پر بھی شیئر کی گئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آسام میں بی جے پی کی گورنمنٹ نے 700 مدرسوں کو بند کر کے انہیں اسکول میں کنورٹ کرنے اور اسلامی تعلیمات پر پابندی لگانے کا اعلان کیا ہے، یعنی مودی نے بجائے سکھوں کے مطالبات تسلیم کرنے کے اب مسلمانوں کے خلاف اقدامات شروع کر دیے ہیں تاکہ ہندو مسلم فسادات کا آغاز کیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ شیو سینا جیسی ہندو انتہا پسند تنظیم نے بھی خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ان قریب بھارت اسی طرح ٹوٹنے جا رہا ہے جیسے سوویت یونین کا حال ہوا تھا۔ اگر یہی حالات جاری رہے تو بھارت کو برباد ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور موجودہ حالات کے تناظر میں خشونت سنگھ کی کتاب دی اینڈ آف انڈیا اہمیت اختیار کر چکی ہے، جس میں اس نے کہا تھا کہ بھارت کو کوئی اور نہیں بلکہ اس کے اپنے ہی لوگ ٹکڑے کریں گے، جس کی شروعات اب ہوتی نظر آ رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔